अस्सलाम वालेकुम, मैं इमरान अमेरिकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हम उस मकाम पर मौजूद हैं जहां पे ये इंसानी हकूक की कब्रें और मकबरा बना हुआ है जो काजी फाइज ईसा, जो पाकिस्तान की अदालती तारीख का सबसे घटिया, नीच, गलीज और खबीस इंसान था। और आज पाकिस्तान के अंदर हर तरफ आपको जो तबाही और बर्बादी नजर आती है, ये तबाही और बर्बादी उस घटिया और नीच शख्स की जो है वो फैलाई गई है, उसकी सहूलतकारी से रचाई गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 आज़ाद जजेस जो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आए और तारीखी मनाजिर थे, ये आज़ाद जजेस 6 हुआ करते थे। फिर इनमें से एक जज ने इस निज़ाम के साथ सौदा कर लिया, सरेंडर कर दिया, अपने ज़मीर का सौदा कर लिया, और वो जज जस्टिस काजी फाइज ईसा के सूबे से था। वैसे तो हम बलूचिस्तान के लोगों की मज़ामत के बड़े मद्दाह हैं, हम बलूचिस्तान के लोगों की मज़ामत को सलूट करते हैं। और अब हमें अंदाज़ा हुआ है पंजाब वालों को कि बलूचिस्तान वाले ठीक कहते थे जब हम उनका मजाक उड़ाया करते थे और उनकी जबरी गुमशुदियों को हम जस्टिफाई किया करते थे। लेकिन जो अदलिया में किरदार आते हैं बलूचिस्तान से, वो आप देख लें। माशाल्लाह, काजी फाइज ईसा बलूचिस्तान से, जमाल खान मदोखेल बलूचिस्तान से, नईम अख्तर अफगान साहब बलूचिस्तान से, हाशिम काकर साहब जिन्होंने मखसूस नशिस्तों के केस में इस निज़ाम के हक में फैसला दिया, लेकिन इससे हट के उनके 3-4 अच्छे फैसले भी हैं। नईम अख्तर अफगान साहब भी। काजी फाइज ईसा घटिया इंसान जब तक था तो उस घटिया नीच आदमी के साथ रहे हर केस में, लेकिन जब काजी रिटायर हो गया तो उसके बाद उन्होंने 3-4 अच्छे फैसले भी दिए। इसी तरह से आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चले जाएं, अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब, वो बलूचिस्तान से जो अब इस निज़ाम के सामने सरेंडर कर चुके हैं, डील कर चुके हैं, सौदा कर चुके हैं अपने ज़मीर का। और जस्टिस मोहम्मद आसिफ, वो बलूचिस्तान से जो एडिशनल जज है, जिनको ट्रांसफर करके जस्टिस जाहिया खान लाए और जिन्होंने कल चेयरमैन PTA के केस में उन्होंने उसको जो बरतरफ किया था बाबर सत्तार साहब ने, उनका फैसला मुअत्तल करके उसको बहाल किया। और मैंने कल भी आपको वीडियो में बताया था कि मैं क्योंकि एक ऐसी जगह पे खड़ा था जहां से मुझे नजर नहीं आ रहा था, लेकिन कुछ वकला ने यह दावा किया कि जस्टिस मोहम्मद आसिफ जो ऑर्डर था, जो उन्होंने बाबर सत्तार साहब के फैसले को मुअत्तल किया और मेजर जनरल रिटायर्ड हफीजुर रहमान को चेयरमैन PTA के तौर पर बहाल किया, तो वो ऑर्डर पहले ही लिख कर लाए हुए थे दलाइल से पहले। और यही वजह है कि जब वकला बाहर निकले तो जब उनको मुबारकबाद कुछ लोगों ने दी कि मुबारक आप बड़ा केस जीते हैं, तो वो भी शर्मिंदा से थे। उन्हें भी पता था कि ये केस हमने नहीं जीता, बल्कि ये केस जीतने वालों ने जीता है और ये केस हमें जितवाया गया है। खैर, आज सुप्रीम कोर्ट में बड़ी हैरान कुन सूरत हाल थी, तारीखी मनाजिर थे कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 आज़ाद जजेस तशरीफ लाए। जस्टिस मोहसिन अख्तर कानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब, जस्टिस बाबर सत्तार साहब, जस्टिस सरदार एजाज ईसा खान साहब और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज साहिबा। मैंने एक चीज नोट की, मैंने एक चीज ऑब्जर्व की, मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। एक है कि जब हम एज ए कोर्ट रिपोर्टर जब हम जाते हैं तो जाहिर है एक जज है, वो चाहे यरगमाल जज है, चाहे वो इस निज़ाम की के साथ सौदा कर चुका है, वो 26 आईनी तरमीम की पैदावार है, वो नालायक है, वो पैसे लेके भर्ती हुआ है, वो कोई और सर्विसेज लेके भर्ती हुआ है, चाहे वो जज है या ये 5 आज़ाद जज हैं। तो जब हम उनकी अदालत में रिपोर्टिंग कर रहे होते हैं एज ए रिपोर्टर, तो फिर हमारी कोई उस तरह से कोई जज्बात नहीं होते, हम एक रिपोर्टर के तौर पे बैठे होते हैं। वो जज अच्छी बात कर रहा है, बुरी बात कर रहा है, इस निज़ाम के हक में बात कर रहा है, इस निज़ाम के खिलाफ बात कर रहा है, इस निज़ाम के हक में फैसला दे रहा है, उसके खिलाफ फैसला दे रहा है, किसी के साथ जुल्म कर रहा है, नाइंसाफी कर रहा है, जो भी कर रहा है, हमें एक रिपोर्टर के तौर पर हमने उसको रिपोर्ट करना होता है, हम उसको नोट कर रहे होते हैं। लेकिन जब आप एज ए पाकिस्तानी शहरी अपने आप को फील करते हैं कि अब मैं एक रिपोर्टर नहीं हूँ, मैं पाकिस्तान का एक शहरी हूँ जिसने इस मुल्क में रहना है, जिसकी आने वाली नस्लों ने इस मुल्क में रहना है, जो इस मुल्क के साथ मुखलिस है, तो आपका एज ए पाकिस्तानी शहरी खून खोलता है कि जब आप उन जजेस की अदालतों में बैठे होते हैं जहां नाइंसाफी आपको होती हुई नजर आ रही होती है, जहां लोगों के साथ जुल्म होता हुआ आपको नजर आ रहा होता है, जब आपको पता होता है कि ये जज कैसे लगा है, जब आपको पता होता है कि ये जज कौन सी सर्विसेज दे रहा है, जब आपको पता होता है कि ये जज अपने हलफ से गद्दारी कर रहा है, अपने हलफ से वफा नहीं कर रहा। एक दिन तो बाबर सत्तार साहब की अदालत में, क्योंकि उस दिन उनकी अदालत लगी और फिर 3 दिन से तो वो अदालत में नहीं बैठ रहे, जिस दिन से तारिक महमूद जहांगीरी साहब को से जुडिशल पावर्स वापस ली गई हैं, तो उनके इख्तियारात वापस लिए गए हैं। लेकिन उससे पहले मैं बाबर सत्तार साहब की अदालत में एक दिन बैठा और उसके बाद अब 3 दिन, क्योंकि बाबर सत्तार साहब और सरदार एजाज ईसा खान साहब हैं, उनका बेंच हो नहीं रहा, समन रिफत इम्तियाज साहब अभी बेंच में नहीं बैठी, तो मैं 3 दिन हो गए हैं मोहसिन अख्तर कानी साहब की अदालत में बैठता हूँ। और मैंने पहले भी मोहसिन अख्तर कानी साहब की अदालत के बारे में कहा था और वो खैर मेरे गले भी पड़ा था, उसके बाद क्या हुआ वो कभी वक्त आएगा तो आपको बताएंगे।
میں نے ان کی عدالت کے باہر کھڑے ہو کر، جب احمد فرحات کا کیس چل رہا تھا، یہ پتہ نہیں کسی اور جبری گمشدہ شخص کا پاکستانی کا کیس چل رہا تھا، تو میں نے ان کی عدالت کے باہر کھڑے ہو کر کہا تھا، وہ جو سیڑھیاں ان کی عدالت کی طرف جا رہی ہیں، میں نے اس وقت کھڑے ہو کر کہا تھا، میں نے کہا تھا یہ سیڑھیاں جاتی تو جسٹس محسن اختر کیانی کی عدالت کی طرف ہیں، لیکن جب آپ جسٹس محسن اختر کیانی کی عدالت میں پہنچتے ہیں تو اس عدالت سے آگے آپ کو پاکستان کی بہتری کا سفر نظر آتا ہے، آپ کو عدلیہ کی حقیقی آزادی کا سفر نظر آتا ہے، آپ کو عدلیہ کی غیر جانبداری کا راستہ نظر آتا ہے، آپ کو ایز اے پاکستانی یہ امید پیدا ہوتی ہے کہ نہیں، ابھی بھی ایسے جج موجود ہیں، محسن اختر کیانی جیسے، طارق محمود جہانگیری جیسے، بابر ستار صاحب جیسے، سردار اعجاز احسان خان جیسے، سمر رفعت امتیاز صاحبہ جیسے، جو جج اپنے حلف سے وفاداری کر رہے ہیں، جو پاکستان سے مخلص ہیں، اور انشاءاللہ وقت آئے گا کہ جب پاکستان میں قانون کی حکمرانی آئے گی تو ان ججز کی ہمیں ضرورت ہوگی۔ یہ ججز ان فیصلوں کو پھر کالعدم کریں گے بیٹھ کے جن فیصلوں سے پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے، جن فیصلوں سے پاکستان کمزور ہو رہا ہے، جس سے لوگوں کا عدالتوں پر اعتماد ختم ہو گیا ہے۔ دیکھیں ایک بات ذہن میں رکھیں، جو کچھ یہ نظام کر رہا ہے، جو اس نظام نے عمران خان کو شکست دینے کے لیے عدلیہ کے ساتھ کیا، اس کا کیا عمران خان کو کوئی نقصان ہوا؟ عمران خان کی پاپولیرٹی آج سے 2 سال پہلے کہاں تھی اور آج عمران خان کی پاپولیرٹی کہاں پہ ہے؟ اس کی تو عزت میں اضافہ ہوا ہے، اس کی تو محبتوں میں اضافہ ہوا ہے۔ جو جج آزاد جج ہیں، جن کے ساتھ آپ جو کچھ کر رہے ہیں، ان کی تو عزتوں میں اضافہ ہوا ہے، اور جو کمپرومائز جج ہیں، جو عمران خان کے خلاف فیصلہ دینے والے ہیں، آج ان کی نفرت آپ پورے پاکستان کے اندر دیکھ لیں، پوری دنیا کے اندر دیکھ لیں کہ قاضی فائز عیسیٰ جو گھٹیا انسان ہے، جب سے وہ ریٹائر ہوا ہے اس کو 1 سال ہونے والا ہے، آج تک قاضی فائز عیسیٰ پاکستان کے اندر یا دنیا بھر میں 4 سے 5 بار سے دکھائی دیا ہے، اور اس نے اپنی حلیہ بھی چینج کر لیا، اپنی شکل بھی بدل لی ہے، اس کے باوجود قاضی فائز عیسیٰ نہیں نکل سکتا لوگوں میں، نہیں نکلتا لوگوں میں، جب سے ریٹائر ہوئے 4 سے 5 بار باہر دیکھا گیا ہے۔ تو یہ ہوتا ہے جو جج اس وقت اس نظام سے سودا کر کے بیٹھے ہیں، جو اپنے حلف سے غداری کر رہے ہیں، ان تمام ججز کا انجام قاضی فائز عیسیٰ والا ہوگا۔ اور ایک چیز دیکھیں، آج یہ 5 جج آئے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اوپنلی بیٹھے تھے، کوئی چہرے پہ خوف نہیں تھا، کوئی پریشانی نہیں تھی۔ ایک جج کا میں آپ کو واقعہ بتانا چاہتا ہوں، مجھے کل نہیں 4-5 دن پہلے کسی نے ایک واقعہ بتایا کہ ایک جج جس نے عمران خان کے خلاف فیصلہ دیا، جو انتہائی کمپرومائز جج ہے، جس نے اپنے ضمیر کا سودا کر لیا ہے، جو اپنے حلف سے غداری کر رہا ہے، وہ جج ایک شادی میں اس کو انوائٹ کیا گیا، بڑے قریبی اس کے عزیز کی شادی تھی، اس نے انکار کر دیا کہ میں نے شادی میں نہیں آنا۔ جج صاحب کی منت ترلا کیا گیا، جج صاحب کو کہا گیا کہ آپ آ جائیں، اپنا ہمارا ہال ہے، ہماری اپنی جگہ ہے، اور آپ کے لیول کے لوگ ہیں، جنرل پبلک نہیں ہے۔ بڑی مشکل سے جج صاحب گئے، اور اس شرط پر گئے کہ جس شادی میں وہ گئے، ان کی فیملی کے جو نوجوان تھے 15 سے 20، انہوں نے جج صاحب کو اپنے ایک طرح سے احسار میں لیا ہوا تھا، ادھر ادھر کھڑے تھے کہ کوئی آ کے جج صاحب سے بات نہ کرے، اور جتنی دیر جج صاحب بیٹھے رہے، ادھر ادھر دیکھتے رہے، پریشان رہے کہ کوئی آ کے مجھ سے کوئی سوال نہ کر لے۔ تو یہ حالات ہیں ان کے۔ تو خیر، آج سپریم کورٹ میں اس وقت بڑی ایک صورتحال حیران کن تھی جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 آزاد ججز سپریم کورٹ کے اس گیٹ پر اترے گاڑی سے، جس گیٹ سے سائلین آتے ہیں، عام شہری آتے ہیں، عام سائلین آتے ہیں انصاف مانگنے کے لیے۔ وہ آئے، انہوں نے اپنے آئی ڈی کارڈ جمع کروائے، آئی ڈی کارڈ جمع کروا کے وزٹر والے کارڈ لیے، وزٹر کے کارڈ لے کر وہ سپریم کورٹ کے اندر انٹر ہوئے، اور انٹر ہوتے ہی ہوا یہ کہ ان کا جو آج وہ شیرعبد المروہ صاحب کسی کیس میں آئے ہوئے تھے، تو شیرعبد المروہ صاحب سے ان کا آمنا سامنا ہوا، اور شیرعبد المروہ صاحب نے ان کے ساتھ چلنا شروع کر دیا۔ تو شیرعبد المروہ صاحب نے پوچھا کہ کوئی مسئلہ تو نہیں ہوگا آپ کے ساتھ چلنے میں؟ تو محسن اختر کیانی صاحب نے پیچھے مڑ کر ان کو کہا جی بالکل مسئلہ ہوگا، آپ ہمارے ساتھ مت چلیے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان روزہ میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔